यहाँ पर अहम खबर शामिल करें। शेर पालने का शौक एक और हादसे का बायस बन गया। शादी खुई मलिक शानी के डेरे से पालतू शेर बाहर आ गया। शेर के हमले में 2 बच्चे और एक खातून जख्मी हो गए, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। 7 साला अजहान और 5 साला जोया की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है, जबकि लवाहिकीन की जानिब से बताया गया है पालतू शेर काबू से बाहर होकर शहरियों पर हमला आवर हो गया है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर, बताएगा इस वाक़े के मुतालिक मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास, और जबकि शेर के हमले से 2 बच्चे और एक खातून जख्मी हुए हैं, उनकी क्या बताई जा रही है हालत? हाँ जी, देखिए ये शेर पालने का शौक जो है वो इलाका मकीनों को महंगा पड़ गया। और उनका कहना है कि मलिक शानी का डेरा है जो कि शादी खुई में यहाँ पर इन्होंने डेरा बनाया हुआ, और आए रोज जो है वो शेर को जो है वो बाहर घुमाने के लिए लेके निकलते हैं। और इस शेर को जो है वो जंजीरों के साथ बांधा होता है, लेकिन उसके बावजूद भी एक जो इलाका है जहाँ पर बहुत बड़ी आबादी रहती है, वहाँ पर उसको घुमाने के लिए निकलते हैं, क्योंकि उनका बैठना उठना ठीक ना होने की वजह से इलाका मकीन जो है वो नहीं कुछ कह पाते। और इसका आज जो है वो सीसीटीवी में भी देखा जा सकता है कि शेर बेकाबू हुआ और उसने इलाके में घूमते हुए बच्चों पर हमला कर दिया, जिसमें 2 बच्चे जो हैं वो शदीद जख्मी हैं और इस वक्त जिना अस्पताल में जेर इलाज हैं, आईसीयू में हैं। और जिसमें 7 साला इजहान और 5 साला जोया लड़की शामिल है, जिसके कान पे और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर शेर के पंजों के निशान और शेर के काटने के निशान वाज़ेह तौर पर नजर आ रहे हैं। जबकि डॉक्टर्स का कहना है कि बच्चों की हालत तशवीशनाक है, लेकिन इलाज जो है वो जारी है। जबकि एक खातून जिसकी उम्र तकरीबन 32 साल है, उस पर भी हमला किया गया है, वो भी जिना अस्पताल में जेर इलाज है। जिना अस्पताल के बाहर लवाहिकीन की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है और वो मुतालबा कर रही है कि जो मलिक शानी का डेरा है और वहाँ पे बैठने वाले जितने भी लोग हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। और वाइल्ड लाइफ की तरफ से ये भी वाज़ेह किया गया था कि शेर जो है वो अब नहीं रखा जाएगा, लेकिन उसके बावजूद कानून की जो है वो पासदारी नहीं की गई है, उसको खुलेआम जो है वो तोड़ा जा रहा है। और पालतू शेरों को एक मोहल्ले के अंदर जो है वो पाला जा रहा है, जिसकी खुलेआम खिलाफ वर्जी है। और जो अहले इलाका है वो वाज़ेह तौर पर ये मुतालबा करते हैं कि इस मसले को फौरी तौर पर ना सिर्फ हल करवाया जाए, बल्कि वहाँ पर शेर रखने वाले जो मालकान हैं उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार करवाया जाए। इसी हवाले से जो अहले इलाका है उन्होंने मुतलका थाने में FIR भी दर्ज करवाई है, लेकिन उनका कहना है कि अभी तक पुलिस की जानिब से कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया गया है। और हम मुतालबा करते हैं कि पुलिस जो है वो जल्द से जल्द इन तमाम शेर रखने वाले जो मालकान हैं उनको गिरफ्तार करे और उस जगह से जो है वो शेर को खत्म करके शेर को ले जाके वाइल्ड लाइफ के दफ्तर में जमा करवाया जाए। जी ठीक है, तौकीर हमारे साथ मौजूद रहेगा। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार नवीद चौधरी ने, उनसे मजीद इस हवाले से बात करेंगे। जी नवीद चौधरी, बहुत अफसोसनाक ये वाक़या पेश आया है, जबकि महकमा वाइल्ड लाइफ की जानिब से शेर को रखने से मना किया गया था, ये हिदायत जारी की गई थी, लेकिन कानून की पासदारी नहीं की जा रही। तो आप क्या समझते हैं कि इस वाक़या को कंट्रोल करने के लिए क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए और क्या इस पर कार्रवाई की जाए? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि रिहायशी इलाकों के अंदर गंदे रखना कानूनी तौर पर इसकी इजाजत नहीं है। तो ये इसमें कंजेस्टेड एरिया में शेर रखा गया, आया इसका मुकामी पुलिस को इल्म नहीं था, बहुत सारे लोगों को भी इल्म होगा। तो जिस तरह से वो इसके जो मालकान है इसको सामने के बाहर घूम रहे हैं, वो एक पहलू देखें कितना खतरनाक है। एक दरिंदा है, किसी भी वक्त बेकाबू हो, जानवर है ना इस तरीके के साथ। तो ये पाकिस्तान में और हमारे मुआशरे में जो कानून की पामाली का एक सिलसिला चल पड़ा है और ये फैलता ही जा रहा है। आपको याद है चंद माह पहले लाहौर में एक शेर घर से बाहर निकला था, वो फिर उन्हीं के गार्ड में आके फायरिंग करके फिर उसको हलाक किया, फिर रख के लेकर गए रेडी पे। ये सुनकर बहुत पेचीदा है, लोगों की जान को खतरे में डाला जा रहा है। और बाद में इस तरह के जो मामला है इसको अगर कानून की इस्लाह में देखें तो ये कत्ल अम्द के जुमरे में आता है, खुदा न खास्ता अगर कोई कैजुअलिटीज होते हैं इस तरह से। अब 2 बच्चों और एक खातून के जख्मी होने के खिलाफ बच्चों की हालत तशवीशनाक है, उनको सेहत दे, लेकिन इन लोगों को निशाने इबरत बनाना चाहिए। ये महल्ले में अपनी बदमाशी, अपने पैसे, अपने अफसर को साबित करने के लिए शेर पालते हैं। उस जानवर पर भी जुल्म है, उनको भी एक खास एनवायरनमेंट में रखना होता है। और ये हमारे जो सरकारी महकमे हैं जिन्होंने सारी चीज़ों को रेगुलेट करना होता है, मॉनिटर करना होता है, वो इनसे कोई को बाहर दे रहे होते हैं, डिसीजन ले रहे होते हैं। जैसा मैंने पहले किया, शेर अगर यहाँ था तो झाड़ता होगा, सबके इल्म में होगा। अब ये 72 लोग थे, ज़ाहिर आम आदमी जाकर शिकायत नहीं लगा। पुलिस वहाँ क्या कर रही थी?
یہ ضروری نہیں ہے کہ وائلڈ لائف کی ٹیم ہی آئے کچھ شکایت کر دے، تو جس کے پاس ہر کام ہے تو وہ مشرف ہے۔ تو یہ جو مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اس میں سرکاری محکمہ پہلے بھی سے انوالو ہے کہ یہ شیر اس علاقے میں آ گیا، اور اس کے مالکان جو ہیں وہ قطعی طور پر قابل معافی نہیں ہے، خاص کسی بھی سیاسی جماعت ان کا تعلق ہو، کوئی سرکاری افسر ان کا واقف ہو، اس طرح سے عام شہریوں کی جان کو خطرے میں ڈالنا، یہ آپ اسے انتہائی کبھی قسم کو فوجداری جرم دیں گے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ ایسا کسی واقعہ بن گیا کہ ایک شیر تھا تو وہ وہاں پہ اچانک آ گیا اور کسی بچے کو اس نے زخمی کر دیا۔ یہ تو باقاعدہ غیر ذمہ داری، اور بلکہ ایسا کہنا چاہیے کہ لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈالنے کی ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ تھی، اور جو آج ہوگی ان کو اگر نشانی عبرت نہ بنایا گیا، خالی شیر کو قبضے سے لے جائے گا، محکمہ وائلڈ لائف چھوڑ دے گا، وہ ایک مسئلہ بات نہیں ہے۔ اس جرم کی جو مکمل سزا ہے وہ ان دونوں جو مالکان جن کے نام سامنے آ رہے ہیں، کوئی تیسرا ہے تو وہ بھی، ان کو گرفتار کر کے پوری کی پوری سزا اس کی ہے وہ دی جانی چاہیے، اور ان کی تصویریں جو ہیں وہ جاری کرنی چاہیے فوری طور پر، اور پورے لاہور کو دکھانا چاہیے کہ کس طریقے کے ساتھ شہر کے اندر ایک قانون کا مزاج بنایا گیا ہے، اور کتنا یہ دو اشخاص بھی معاشرے کے لیے اسی طرح سے خطرناک ہیں، اس طرح کو ٹیررسٹ خطرناک ہے، وہ بھی تو عام شہری کی زندگی خطرے میں ڈالتے ہیں نا۔ تو اس میں بہت ضروری ہو چکا ہے کہ جو اسٹیپس ہیں وہ طریقے سے لیے جائیں کہ ان کی دیر نہ ہو، کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ جاتی وہ کہہ دیں گے کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہم لے کر نکلے تھے، اور یہ تو وہ وائلڈ لائف کا جو سنا ایکسس کے ساتھ اویلیبل ہے، وہاں بحث شروع کر دے کے جا کے ہوگی، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس میں حکومت کی جو اتھارٹیز ہیں، ٹاپ اتھارٹیز ہیں، پولیس ہے، جس کو چاہیں جتنی دیر مرضی اندر رکھ لیں، یہاں قانون کی تو پھر ایسا ہی ہے نا۔ تو ان لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ قطعی طور پر ضمانت بھی ملنی چاہیے، اور اللہ سطح پر اس چیز کا نوٹس لے کے حکومت خود اس کی پیروی کرے، اور شہر میں دوسرے ایسے مقامات جہاں پر شیر رکھے ہوئے ہیں اور رکھے ہوئے ہیں ایسے وہاں پر بھی سخت کارروائی کرے، یہ بہت ضروری ہو چکا ہے۔ جی بالکل نوید چودھری صاحب، جیسا کہ یہ واقعہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں تو پنجاب حکومت اس پر کیوں ایکشن نہیں لی مطلب پنجاب حکومت کی جانب سے ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا؟ کیا پنجاب حکومت اس معاملے کو سیریس نہیں لے رہی؟ دیکھیں، سیریس لینے کی بات یہ ہے نا کہ سرکاری مشینری کے ذریعے آپ نے قانون کو نافذ کرنا ہوتا ہے، اور ہماری سرکاری مشینری جس طرح سے کرپٹ اور زنگ بوجھا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اگر واقعہ سامنے آ گیا ہے تو پہلے چلیں ان کو شکایت یا نہیں، پیسے لے کے رکھا ہوا تھا، انہوں نے کچھ بھی کیا ہوگا۔ اب ایک جو کرائم کمٹ ہو گیا ہے، یہ تو باقاعدہ کرائم ہے نا۔ جب آپ ایسے جانور کو، جنگلے کو لے کے باہر نکلتے ہو جو لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈال سکتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس بات کا پوری طرح سے ادراک ہے، اور آپ اس کو پہلی بات تو یہ ہے کہ قانونی طور پر بات رکھ نہیں سکتے، رہائشی علاقے کے اندر یہ گنجائش نہیں ہے، اور اس کے بعد آپ اس کو گھمانے کے لیے لے کے باہر نکل رہے ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کی جان دیا خطرے میں ڈالنا، اس کی دفعات ہی الگ ہے۔ اور ہمارے یہاں کیونکہ یہ مزاج بن چکا ہے کہ کچھ پیسے وائلڈ لائف کو دیے، کچھ پیسے پولیس کو دیے، کچھ پیسے ڈاکٹر کو خرچ کیے، اس کے بعد بیل کرے اللہ خیر کرنا، کام ختم ہو گیا۔ جو زخمی ہے وہ بیچارہ جتنی مرضی کرٹیکل صورتحال کے اندر وہ یہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا، شیر باہر آیا تھا اور شیر نے یہ کر دیا اور وہ کر دیا۔ تو اس طرح کے جو معاملات ہیں، اس میں بنیادی چیز یہ ہے کہ ریاست اس بات کو انشور کرے کہ کسی طور پر بھی ان لوگوں کی ضمانتیں نہ ہو پائیں، اور انسان کی جو جان ہے یہی سب سے قیمتی ہے، اسی کو پرائرٹی ہم نے رکھنی چاہیے، اور یہ اسٹیبلش ہے، یہ تو قانون کا بیسک پرنسپل ہے کہ قانون بنائیں اس لیے جو ہے کہ انسانی جان کی حرمت جو ہے وہ اس کو مقدمہ رکھا جا سکتا ہے اس کو۔ تو اس طرح کی جو غیر ذمہ داری ہے جسے ہم حادثے کی صورت میں ٹال دیتے ہیں، یہ کہ یہ حادثہ ہو گیا، مطلب میں تو اس بات کا بھی قائل ہوں کہ اگر کوئی انڈر ایج ڈرائیور کسی کو حادثے میں خدا خاصہ کسی کی جان لے لے، اس کو جسمانی طور پر نقصان پہنچا دے، اس کو پوری سزا دینی چاہیے، اس کی ساتھ سزا ہے، آپ پوری سزائیں دیں گے، یہ انڈر ایج ڈرائیونگ ختم ہو جائے گی، بغیر لائسنس کے ڈرائیونگ چلانے والا ہوتا ہے، یہ وہ تماشا بن جاتا ہے، فوری طور پر اس کی بیل ہو جاتی ہے، اس کے ماں باپ آ جاتے ہیں، دوسرے لوگ آ جاتے ہیں، اور اس طرح کے جو لوگ جنہوں نے شیر رکھے ہوئے ہیں، یہ ظاہر ہے پہلے ہی اپنے علاقے کے باثر لوگ ہوتے ہیں، اوباش لوگ ہوتے ہیں، پولیس کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں ان کے، تو یہ چیز خطرناک ہے۔ جی بالکل، ان واقعات کی روک تھام کے لیے پنجاب حکومت کو ضرور حکمت عملی اپنانی چاہیے۔ ہمارے ساتھ موجود تھے توقیر اکرم اور سینئر تجزیہ کار نوید چودھری صاحب، ہمیں اس حوالے سے تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔